ابھی انشاءاللہ ماسٹر بسم اللہ امجد بھائی بھی آ جائیں قریب آ جائیں انشاءاللہ. ابھی ہمارے حاجی شاہ صاحب جو ہمارے امام صاحب کو مصدع سنایا ہے ان کی جو خدمت ہے ان کا جو تحفہ ہے ویڈیو بنا تو ادھر ہو جا فرنٹ تے چلا جائے این جی آن یہ ویڈیو میں سب سے پہلے حاجی شاہ صاحب سے عرض کروں گا کہ حاجی شاہ صاحب تشریف لائیں اور ہمارے جو مسجد کے حافظ صاحب ہیں ان کو جو مسجد کی طرف سے تحفہ پیش کرنا ہے وہ تحفہ پیش کرنا ہے آگے جو پیش کرنا ہے آگے پیش کرنا ہے. یہ حاجی شاہ صاحب کی طرف سے حافظ صاحب کے لیے قرآن پاک کا بھی تحفہ ہے اور جائے نماز کا بھی تحفہ ہے انشاءاللہ. آپ کو سبحان اللہ کہنے کی عیدی بھی حاجی شاہ صاحب پیش کر رہے ہیں. یہ ہمارے تھوڑے کو چھوٹا سمجھیے آپ صاحب اللہ تعالیٰ آپ کو برکت دے آپ کے علم میں ذوق میں شوق میں مزید برکت عطا فرمائے. میں انشاءاللہ ہمارے تنویر اطاری صاحب سے کروں گا کہ تشریف لائیں اور ہماری جو اس تراویح کے معاملے میں جو شامل ہیں ہمارے بھائی ان کو مسجد کی طرف سے ہدیہ پیش کریں. انشاءاللہ میں حاجی امجد صاحب سے کروں گا کہ تشریف لائیں اور ہمارے امام صاحب کو ہدیہ پیش کریں. میں ماسٹر شفیق صاحب سے کروں گا کہ تشریف لائیں ہمارے امام صاحب کو مٹھائی کا ڈبہ پیش کریں. یعقوب رضا صاحب سے کروں گا کہ آپ کی آئیے اسٹیج پر آئیے اور ہمارے جو سامنے ہیں ان کو مٹھائی کا ڈبہ پیش کیجیے. ماشاء اللہ اللہ پاک کی عزت کی کوشش کا اسے قبول فرمائے. ہمارے تین جوید صاحب سے کروں گا کہ وہ بھی اسٹیج پر آئیں اور عثمان بھائی ہمارے امام صاحب کو مٹھائی کا ڈبہ عطا فرمائیں. شبیر صاحب سے ہے کہ آپ تشریف لائیں اور امام صاحب کو مسجد کی طرف سے 100 کا تحفہ پیش کریں. آپ کی سبحان اللہ کم ہو گئی. بھائی شوکت صاحب سے عرض کروں گا شوکت صاحب تشریف لائیں اور ہمارے قاری صاحب جو انہوں نے مصدع سنایا ان کو 100 کا پیس پیش کریں.
माशाअल्लाह हमारे मस्जिद के पड़ोसी अब्दुल शकूर साहब से सरोगा तशरीफ लाए और हमारे जो शामिल हैं हमारे हाफिज साहब का सुनाना हमारा सुनना अपनी बातों में कबूल फरमाए और इस खतने पाक के अंदर जिन भाइयों ने हिस्सा लिया ताउन किया कोशिशें की अल्लाह पाक नाम में दिल में कदम में सुखने सबको इस बेहतर जगह दुनिया और आखिरत में अता फरमा। तो आपने जो माहे रमज़ान में नेकियां की हैं नेकियां की आखिरी बात कर रहा हूँ उसके बाद इंशाअल्लाह आपको लंगर पेश किया जाएगा। माहे रमज़ान में जो हमने नेक अमाल किए ये नेक अमाल सिर्फ हमारे रमज़ान तक महदूद नहीं रहने चाहिए। इन नेक अमाल का सिलसिला इन नेक अमाल की बरकतें रमज़ान के बाद की जाती और सारी रहनी चाहिए। जैसे होता है यार रोज़ा रखा हुआ है तिलावत कुरान करने से रोज़ा रखे हुआ है जमात में नमाज पढ़ लीजिए तो जो अच्छे अमाल आपने रमज़ान की बरकत से शुरू किए थे अब ये नहीं कि चार नजर आया तो सारे के सारे अमाल का सिलसिला मुनक़ति हो जाए। ये जारी और सारी रहना चाहिए। और माहे रमज़ान से जिन गुनाहों से अपने आप को बचाया नहीं यार छोटी बोला हो रखा है नहीं यार पत्नी का ही नहीं हो रखा है नहीं यार गुनाह करने का हो रखा है रमज़ान की बरकत से आप और मैं जिन गुनाहों से बचें तो इन गुनाहों से बचने का सिलसिला हमारा रमज़ान के बाद में जारी हो सारी रहना चाहिए। और हमारे बुजुर्गों के बड़ा प्यारा अंदाज होता था कि वो माहे रमज़ान के गुजरने के 6 माह बाद तक अल्लाह से दुआ करते थे बोला मुझे रमज़ान की इबादत में कबूल फरमा। 6 महीने तक इबादत दुआएं करते थे बोला हमारे रोजे कबूल कर ले हमारी तिलावत कबूल कर ले हमारा क़याम कबूल कर ले हमारी तरावी की नमाज कबूल कर ले। तो वो 6 माह तक ये दुआएं करते थे और रमज़ान की आमद से 6 माह कबल ही वो अल्लाह पाक की दुआएं अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ करना शुरू कर देते थे बोला हमें